अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज हम आपके लिए गालिब की कोई गज़ल लेकर नहीं आए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो सिलसिला ख़त्म हो गया। शेर व शायरी वाला सिलसिला और असातिज़ा की गज़लों के मतालिब और मुश्किल अल्फाज के मानी के साथ हम आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। कुछ दोस्तों ने कहा कि बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो उर्दू के हैं और हम उन्हें गलत बोलते हैं, तो वो ये चाहते थे कि इन अल्फाज की दुरुस्त अदायगी यहाँ पर हम उनको बतलाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको पसंद आएगा तो ये सिलसिला हम जारी रखेंगे। आपने अक्सर सुना होगा एक लफ्ज़ लोग बोलते हैं, मन व अन। ये मन व अन गलत है, दुरुस्त है मिन ओ अन। मिन का मतलब होता है से और अन का मतलब होता है तक। से तक का मतलब ये कि शुरू से आखिर तक। तो आइंदा जब आप इसको लिखें या इसको बोलें तो इसको मन व अन नहीं बल्कि मिन व अन बोलें। एक दूसरा लफ्ज़ जो अभी हालिया बरसों में गलत बोला जाने लगा है वो है बाहिर। याद रखिए, बाहिर कोई लफ्ज़ नहीं है, दुरुस्त लफ्ज़ है बाहर। बाहिर नहीं, बाहर। तो आइंदा आप भी जब किसी से उर्दू में गुफ्तगू करें तो बाहिर ना बोलें और बाहर बोलें। ये लफ्ज़ मीडिया में भी ख़वातीन और हज़रात बहुत इस्तेमाल करते हैं और उसको बाहिर ही बोलते हैं, जो कि गलत है। दुरुस्त लफ्ज़ है बाहर। एक और लफ्ज़ है जिसकी तरफ हम आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहते हैं। हम अक्सर बोलते हैं ये गलत काम है। ये लफ्ज़ गलत नहीं है, ये लफ्ज़ है गलत। और इसी तरह हम अक्सर बोलते हैं गलती। ये गलती भी दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त है गलती। यानी गलती नहीं, गलती बोलें तो ये दुरुस्त होगा। हम इसे अक्सर बोलते हैं रात मैंने ख्वाब देखा। ये भी गलत है। इसमें वाव खामोश है, यानी आप कहेंगे ख्वाब, ख्वाब नहीं ख्वाब। इसी तरह अगर आपको किसी को बोलते सुने कि ये मेरी ख्वाहिश है तो ये भी दुरुस्त नहीं है। दुरुस्त लफ्ज़ है बोलने में ख्वाहिश। लिखने में इसको ख्वाहिश ज़रूर लिखते हैं, लेकिन बोलते वक्त हम इसको ख्वाहिश बोलेंगे। तो ख्वाब नहीं ख्वाब, ख्वाहिश नहीं ख्वाहिश। अब एक और दिलचस्प लफ्ज़ की तरफ आते हैं। वो लफ्ज़ है उमर। उमर नाम होता है और वो उम्र जिसको हम अरसे या दौर के लिए बोलते हैं, ज़िंदगी के लिए भी लोग बोल देते हैं अगर बहुत से खुले माने कर लें तो वो है उम्र। अगर आप किसी से उसकी सन और साल और वो कब पैदा हुआ इस किस्म की बातें कर रहे हों तो आप उससे ये नहीं कहेंगे कि तुम्हारी उम्र कितनी है, आप उससे कहेंगे तुम्हारी उम्र कितनी है। तो उम्र अरसा या दौर को कहते हैं और उमर नाम होता है। तो आइंदा आप जब किसी से अरसे या दौर के हवाले से बात करें तो उम्र कहें, और अगर किसी का नाम है तो आप उसे उमर कह के बुलाएं। अब एक और दिलचस्प लफ्ज़ है सदर। सदर कहते हैं छावनी या कैंट के बाज़ार के इलाके को सदर। और एक दूसरा लफ्ज़ होता है वो होता है सदर, यानी इसमें दाल के ऊपर ज़बर नहीं है। सदर यानी छावनी के कैंट का इलाका या बाज़ार, और सदर मुल्क का सरबराह, जैसे सदर पाकिस्तान या सदर अमेरिका ये कहेंगे। अगर आप बाज़ार को सदर कहेंगे तो आप गलत कहेंगे। तो याद रखिए, बाज़ार के लिए सदर और ओहदे के लिए सदर। अब
ایک اور لفظ ہے خاصا دلچسپ ہے، وہ ہے صرف اور صرف۔ تو صرف جو ہے وہ کہتے ہیں ایک کو فقط یا اکیلا، اور صرف جو ہے اسے خرچ کرنا کہتے ہیں، اسی سے صرفہ ہے۔ اکثر لوگ صرفہ کی بجائے صرفہ کہتے ہیں، صرفہ غلط ہے، صرفہ درست ہے جو صرف سے ہے۔ ایک اور لفظ ہمارے ہاں بولا جاتا ہے خاتم، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی بولتے ہیں کہ خاتم النبیین، آپ نے بہت کئی مرتبہ سنا ہوگا، عام روزانہ ہی سننے میں آتا ہے تقریباً۔ تو خاتم کہتے ہیں ختم کرنے والے کو، لیکن کچھ لوگ اسے خاتم بولتے ہیں۔ خاتم غلط ہے، لفظ تو درست ہے لیکن اس کا استعمال درست نہیں ہے۔ خاتم کہتے ہیں انگوٹھی کو یا مہر کو، تو جہاں ختم کرنے کی بات آئے وہاں آپ خاتم بولیں، اور جہاں انگوٹھی یا مہر کا ذکر دیکھیں تو وہاں خاتم بولیں۔ ایک اور لفظ ہے ملازمہ کو یا کام کرنے والی کو، ہمارے لوگ کہتے ہیں خادمہ، ہم نے اکثر ٹیلی ویژن کے ڈراموں میں بھی دیکھا خادمہ، یہ غلط ہے۔ درست لفظ ہے خادمہ، یعنی دال کے نیچے زیر ہے۔ اچھا، ایک اور دلچسپ لفظ کے لیے آپ کی توجہ اس کی طرف مبذول کراتے ہیں، اور یہ تو ہم روز ہی سنتے ہیں اور روزانہ لوگ اس کو غلط استعمال کرتے ہیں۔ یہ لفظ دو ہیں اصل میں، ایک ہے کش اور ایک ہے کش۔ کش کا مطلب ہوتا ہے کھینچنے والا، تو اگر اس کو آپ خودکشی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں اور اس میں آپ خودکشی کہہ دیں گے تو یہ بالکل غلط ہو جائے گا۔ خودکشی نہیں ہوتا، کش کا مطلب ہوتا ہے مارنا پیش کے ساتھ یا قتل کرنا، یہ درست ہے۔ تو آپ اگر کہیں گے آرا کش تو یہ درست ہے، آرا کھینچنے والا۔ لیکن اگر آپ کہیں گے خود کش تو یہ غلط ہے، آپ کہیں گے خود کش، یعنی اپنے آپ کو مارنے والا۔ تو کش اور کش میں یہ ایک زبر اور ایک پیش کا فرق ہے، جو میرا خیال ہے آپ نے اس کو سمجھ لیا ہوگا۔ اچھا، اس طرح ایک اور لفظ ہے جسے ہم بولتے ہیں کہ بھئی ان کا گھر بہت کشادہ ہے، یہ غلط ہے۔ کشادہ نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے کشادہ، کاف کے اوپر پیش ہے اور شادہ، کشادہ۔ تو کشادہ کہنا غلط ہے۔ آپ جب اس کو بولیں، کسی کے گھر کے بارے میں بات کریں یا میدان کے بارے میں، صحن کے بارے میں، کمرے کے بارے میں، تو آپ کہیں کہ کمرہ کشادہ ہے، یعنی کھلا ہوا ہے۔ اسی طرح ایک اور لفظ ہے جسے ہمارے لوگ بہت اکثر و بیشتر، ہمارے پڑھے لکھے دوست بھی اس کو غلط بولتے ہیں، لفظ ہے کشت زعفران، یعنی زعفران کا کھیت۔ ہمارے لوگ اسے بولتے ہیں کشت زعفران، یہ غلط ہے۔ کشت اور کشت میں بہت فرق ہے، تو آپ جب کبھی بھی اس کو بولیں اس کو تو کشت زعفران بولیں، کشت زعفران نہیں بولیں۔ تو خواتین حضرات، یہ چند الفاظ تھے جن کے بارے میں دوستوں نے کہا تھا کہ ہم ان کا درست تلفظ اور ان کو لکھنے کا صحیح طریقہ بتا دیں، تو ہم نے بتا دیا۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں، اور بے شمار ایسے الفاظ ہیں اردو زبان کے جنہیں ہم غلط سلط بولتے ہیں، اور اگر آپ صحت کے ساتھ اور اچھی اردو بولنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں کمنٹس میں اپنی رائے دیجئے، تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو الفاظ کے درست ہجے اور درست تلفظ بتلا سکیں۔ تو پھر اگلی کسی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔